अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। ईरान तवील जंग लड़ने की सलाहियत रखता है, जिसकी बुनियादी वजह उसकी गोरीला जंगी हिकमत अमली और चीन की जानिब से फराहम करदा मजबूत मुआशी व मादी लाइफ लाइन है। यानी जंग लड़ने के लिए रोज़मर्रा अशिया और गोला बारूद की मसलसल फराहमी। ये लाइफ लाइन वियतनाम में अमेरिका के खिलाफ कायम की जाने वाली जो सप्लाई लाइन है उससे ज़्यादा महफूज है। अमेरिका के लिए चीन और रूस की इस सप्लाई लाइन को काटना नामुमकिन है। अगरचा फौजी और मुआशी ताकत के लिहाज से अमेरिका को ईरान पर वाज़े बढ़तरी हासिल है, लेकिन ईरान ने अपनी दिफाई हिकमत अमली को इस अंदाज में ढाला है कि वो यूक्रेन की तरह इस तनाज़े को, जंग को एक तवील यानी कई साल तक लड़ी जाने वाली जंग में तब्दील कर सकता है। अमरीकी सदर को इस बात का इदराक नहीं। वो जो दावे कर रहे हैं वो उनके तसव्वुराती और ख्याली दावे हैं कि ईरान को मोम की नाक या बनाना स्टेट की तरह डील कर लेंगे। दूसरी तरफ हालत ये है कि अमेरिका ने पेंटागन जो है मसलसल मुतालबा कर रहे हैं कि $70 अरब जो है जंग के लिए दिए जाएँ। अभी तक सदर ट्रंप को अपनी गलतियों का इदराक नहीं हो रहा। अमेरिका और उसके इत्तेहादी ईरान पर हमलों के लिए इंतहाई महंगा और जदीद तरीन असलहा इस्तेमाल करें। उसके मुकाबले में ईरान अमेरिका का मुकाबला करने के लिए बहुत सस्ते और तेज़ी से तैयार किए जाने वाले जो खुदकश ड्रोन्स हैं और बैलिस्टिक मिसाइल हैं इस्तेमाल करें, जो वो खुद वसी पैमाने पर तैयार करता है। एक हालिया अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक कई हफ्तों के शदीद अमेरिकी हमलों के बावजूद ईरान अपने 70% मिसाइल और लॉन्चर्स महफूज रखने में कामयाब रहा है। और दूसरी अहम बात यह कि इन मिसाइलों की तैयारी ज़ेर ज़मीन आबाद शहरों में दिन रात जारी है। एक बहुत बड़ी तादाद है जो मिसाइल तैयार कर रही है। अगर ईरान का मुकाबला रूस से लड़ने वाले यूरोपीय मुल्क यूक्रेन से करें तो यूक्रेन के पास सिर्फ अपनी सरजमीन है, जबकि ईरान खिते में अकेला नहीं लड़ रहा। यमन के हौसी हैं, इराक, लिबनान और शाम में मौजूद उसके हामी ग्रुप है। पूरे मशरिक़ वस्ती में फैले अमरीकी अड्डों और तिजारती रास्तों को निशाना बनाकर जंग का दायरा फैला रहे हैं। यहाँ तक कि हौसियों ने सऊदी अरब को भी धमकी लगा दी है और बाबुल मंदब बंद करने का ऐलान किया। कुछ रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि बाबुल मंदब भी बंद कर दी गई है। बहरहाल अमेरिका ने इसकी तस्दीक नहीं की। ईरान का आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल आज भी कायम है। अमेरिकी बमबारी और हमलों के बावजूद ईरान का कंट्रोल ख़त्म नहीं हुआ, जो अमेरिका की बड़ी नाकामी है। दुनिया की मईशत इस वक्त हचकोले खा रही है। पूरी दुनिया डरी हुई है। अगर ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ न खोली तो पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतें ही कई ममालिक को दिवालिया कर देंगी, उनकी मईशत तबाह हो जाएगी। चीन ईरान के कुल बरामदी जो उसका तेल है 90% खरीदता है। अमरीकी पाबंदियों की वजह से चीन ये तेल इंतहाई रियायती कीमतों पर हासिल करता है, जिससे ईरान को अरबों डॉलर की आमदनी होती है। शैडो फ्लीट खुफिया बहरी बेड़े चीनी नेटवर्क्स ईरान को ऐसे खुफिया बहरी जहाज़ों को चलाने में मदद देते हैं जो अपनी लोकेशन और शनाख्त छुपा कर पाबंदियों के बावजूद तेल चीन तक पहुंचाते हैं। चीन और ईरान अमरीकी डॉलर के बजाय चीनी करेंसी युआन या बार्टर सिस्टम यानी माल के बदले माल के तहत तिजारत करते हैं। इसकी वजह से अमेरिका ईरान को आलमी बैंकिंग सिस्टम से काटने के बावजूद उसकी तिजारत को मुकम्मल तौर पर नहीं रोक पाता। कमर्शियल सैटेलाइट और इंटेलिजेंस डाटा जो है, चीनी तिजारती सैटेलाइट कंपनियां ईरान को मशरिक़ वस्ती में अमरीकी फ़ौजी अड्डों की हाई डेफिनेशन तस्वीर और डाटा फराहम करती हैं, जिससे ईरान को दुरुस्त बिल्कुल एक्यूरेसी जो रहती है उनकी मिसाइलों की वो मदद मिल रही है। और अमरीकी भी इस पर हैरान है ये कैसे हो रहा है। ईरान चुन चुन कर उसके फ़ौजी अड्डों को निशाना बना रहा है। अमेरिका इससे बहुत परेशान है। चीन ईरान को ऐसी दोहरी इस्तेमाल की टेक्नोलॉजी और स्पेयर पार्ट्स भी फराहम करता है जो ईरान की मिसाइल और ड्रोन प्रोग्राम को जारी रखने के लिए ज़रूरी है। 25 साला स्ट्रेटेजिक मुआहदा ईरान और चीन के माबैन $400 अरब का जो 25 साल जामे मुआहदा है वो मौजूद है, और आपको यकीन है इसकी तफसीलात भी मालूम होगी। इस मुआहदे के तहत चीन ईरान के बुनियादी ढांचे और तवानाई के शोबे में सरमाया कारी कर रहा है अरबों डॉलर की। अगरचे जंग की वजह से ईरान की मईशत इस वक्त शदीद दबाव का शिकार है, उसका रियाल
گراوٹ کا شکار ہے، نیچے آیا بہت زیادہ ہے۔ ایران میں مہنگائی بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، لیکن چین اور روس کی ایران کو پس پردہ مدد، مادی، معاشی اور انٹیلیجنس جو سپورٹ ہے، ایران کو طویل عرصے تک مزاحمت کرنے کے قابل بنا رہی ہے۔ اتنی طویل جنگ، بحری ناکہ بندی، فضائی اور میزائل حملوں کے باوجود ایرانی دفاتر، اسکول، کالجز، مارکیٹیں، اسپتال کھلے ہوئے ہیں، عدالتیں فیصلے سنا رہی ہیں، اور پورا نظام جو ہے اسی طرح چل رہا ہے جس طرح جنگ سے پہلے چلا تھا۔ ابھی بھی حملے جاری ہیں امریکہ کے دن رات۔ ایران کا ایک انتہائی اہم فیصلہ یہ تھا کہ اس نے گزشتہ جنگ کے تجربات سے سبق سیکھتے ہوئے امریکی GPS سسٹم پر انحصار ختم کر دیا اور چین کے بیڈو سیٹلائٹ نیویگیشن سسٹم سے منسلک ہو گیا۔ اس نظام کے ذریعے ایران کو تقریباً 50 سیٹلائٹس پر مشتمل جدید سیٹلائٹ نیٹ ورک کی معاونت حاصل ہے۔ یہ نیٹ ورک 24 گھنٹے نگرانی، اہداف کی نشاندہی اور انٹیلیجنس معلومات فراہم کرتا ہے۔ اس کے ساتھ کم بلندی پر گردش کرنے والے معاون سیٹلائٹس بھی ایران کے میزائلوں اور ڈرونز کی نشانہ بازی کو زیادہ درست بناتے ہیں۔ اس میں روس بھی ایران کی بالکل مدد کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے ایران اپنے ہائپر سونک میزائلوں اور طویل فاصلے تک مار کرنے والے ڈرونز کو زیادہ مؤثر انداز میں استعمال کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو مغربی دفاعی مبصرین کے لیے حیران کن ہے۔ بعض یورپی ماہرین کے مطابق چین کا سیٹلائٹ نظام امریکی GPS کے مقابلے میں زیادہ مؤثر ثابت ہو رہا ہے۔ ایران نے صرف جدید ہتھیار ہی تیار نہیں کیے، بلکہ ان کی مسلسل فراہمی کا بندوبست بھی کر لیا کہ ان میں کوئی کمی نہ آئے۔ روس سے اسلحہ اور جنگی سامان جو ہے وہ بحیرہ کیسپیئن کے راستے براہ راست ایران پہنچ سکتا ہے۔ دوسری جانب چین اور ایران کے درمیان وسطی ایشیا سے گزرنے والی نئی ریلوے لائن بھی فعال ہو چکی ہے۔ یہ تقریباً 10,400 کلومیٹر طویل راستہ ہے، صرف 10 سے 15 دن میں سامان چین سے ایران پہنچا دیتا ہے، جبکہ سمندری راستے یہی سفر تقریباً 40 دن لیتا ہے۔ یعنی چین اور ایران نے کئی ایسے منصوبے بنا لیے ہیں سپلائی لائن کے لیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جنگ طویل بھی ہو جائے تو ایران کے لیے روس اور چین سے اسلحہ، اسپیئر پارٹس اور خام مال کی فراہمی نسبتاً محفوظ اور تیز رفتار رہے گی، اور یہ بات امریکیوں کو بھی پتہ ہے۔ چنانچہ ایران نہ صرف خود میزائل اور ڈرون بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، بلکہ انہیں مسلسل تیار رکھنے کے لیے ضروری وسائل بھی حاصل کرتا رہتا ہے۔ صدر ٹرمپ کے اس اعلان کے بعد کہ وہ اب ایران سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے اور ایران جو ہے مذاکرات کی بھیک مانگ رہا ہے، جنگ بندی کی جو امیدیں ہیں وہ دم توڑتی جا رہی ہیں۔ ایران نے بھی انکار کر دیا مذاکرات سے اور جنگ بندی سے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ صدر ٹرمپ صبح کچھ کہتے ہیں اور شام کو کچھ بیان دے دیتے ہیں، ابھی کہہ رہے ہیں معاہدہ نہیں کریں گے، ہو سکتا ہے کہہ دیں ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں صدر ٹرمپ کا بیان آ جائے کہ وہ امن معاہدے پر عمل کریں گے اور مذاکرات شروع کریں گے۔ بہرحال اس وقت امریکہ کے ایرانی تنصیبات اور ایران کے خطے میں امریکی فوجی اڈوں پر حملے جاری ہیں۔ امریکہ اور چین نے ایران کے معاملے پر ایک دوسرے پر تنقید بھی شروع کر دی ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ روس اور چین ایران سے مکمل لا تعلقی اختیار کر لیں اور امریکہ کو من مانی کرنے دیں، لیکن چین اور روس نے امریکہ کو پیغام دے دیا ہے کہ وہ ایران کے معاملے میں ریڈ لائن کراس نہ کریں، کیونکہ خطے میں مڈل ایسٹ میں امریکہ کی طرح روس اور چین کے بھی جو مفادات ہیں وہ وابستہ ہیں۔ دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ علی جاوید نقوی کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔